Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everybody. How are you? This is Maria Athar from the Boutique One. How's everybody doing? और मैं आज एक ख़ास मकसद की वजह से भी आई हूँ क्योंकि कल मेरे ही टीम ग्रुप में एक डिस्कशन चल रही थी जिसमें लड़कियाँ बात कर रही थीं फ़ेक चीज़ों की, फ़ेक्स की, कॉपीज़ की. तो मैंने उन्हें यही कहा कि मेरे प्लेटफॉर्म पे तुम लोग ये बात तो बिल्कुल नहीं कर सकते क्योंकि अकॉर्डिंग टू मी मुझे लगता है जो फेक होता है, जो कॉपीज़ होती हैं चीज़ों की, जो AAA कॉपी, बिल्कुल डिटो वैसी कॉपी, वो सब एक धोखा होता है. मैं हमेशा ये कहती हूँ कि आपने अच्छा बैग पहनना है ना, तो अच्छा लगना चाहिए, राइट? तो बाय एन अनब्रांडेड बैग. अनब्रांडेड बैग्स भी इतने खूबसूरत होते हैं कि ब्रांडेड भी क्या होंगे. कितनी दफ़ा मैंने देखा है कि बहुत खूबसूरत बैग होगा और किसी ब्रांड के बगैर होगा. सो बाय दोज. क्या ज़रूरत है आपको कि जाके आपने कॉपी ख़रीदनी है? और फिर कई लोग होते हैं जो बता भी देते हैं कि मैंने कॉपी पहनी हुई है, कई होते हैं जो नहीं बताते और प्रिटेंड करते रहते हैं कि उन्होंने ओरिजिनल पहना है और सामने वाले को साफ पता चल रहा होता है. AAA या AA या जो मर्जी ए कॉपी हो, कॉपी इज़ अ कॉपी. एंड जब आप वो ख़रीद रहे हो तो आप उस माफिया को प्रमोट कर रहे हो. अगर आपने सस्ता लेना है और ब्रांडेड लेना है और आप चाहते हो कि आप ब्रांडेड पहनो, देन इंस्टेड ऑफ बाइंग 3 से 4 कॉपीज़ आप एक ओरिजिनल ले लो. प्री लव्ड बैग लेने में क्या मसला है? जब हम सस्ते से सस्ता भी बैग लेते हैं हम उसको बहुत आराम से रखते हैं, बहुत तमीज़ से रखते हैं, उसको हम उतना ही ख्याल रखते हैं जितना कि हम किसी महंगे बैग का रखेंगे. कोई ज़ाहिर है हमें पसंद है तो हमने ख़रीदा ना. सो ट्राई टू गो फॉर ओरिजिनल स्टफ़ या अनब्रांडेड स्टफ़. डू नॉट गो टूवर्ड्स फेक्स. फेक्स बहुत ज़्यादा घटिया किस्म का माफिया है जो कि दुनिया के हर इलीगल एक्टिविटी में है. प्रोस्टिट्यूशन से लेके टेररिस्ट को सपोर्ट करने से लेके आप जो सोच सकते हो उस चीज़ में वो इन्वॉल्व है. और वो क्यों इन्वॉल्व हैं? क्योंकि हम जैसे लोग, आप जैसे लोग फेक इंडस्ट्री को प्रमोट करते हैं. आप किस तरह प्रमोट करते हैं? यार मेरे एक लेने से क्या हो जाएगा. एग्जैक्टली यही सोच होती है जिसकी वजह से पूरी की पूरी इंडस्ट्री चल रही है. यार मैं ले लूँगी, उसने वो पहना हुआ था, आपको नहीं पता उसने भी चाहे फेक पहना हो, उसने वो पहना हुआ था तो फिर मुझे भी ये लेना है. यार ये कंपटीशन सारी ज़िंदगी नहीं ख़त्म होगा. अपने से ऊपर नहीं, अपने से नीचे देखो. और दोबारा मैं कहूँगी कि प्री लव्ड पहनने में क्या बुराई है, मुझे आप ये बता दें. मैंने अपने भतीजे की शादी पे, नहीं भांजे की शादी पे प्री लव्ड कपड़े पहने, उसको अपनी तरफ से ढाला, उसको चेंज किया, टेलर से उसको चेंज कराया, उसका दुपट्टा चेंज किया, आई वोर दैट. उसमें क्या बुराई थी? आपको नहीं पहनना, आप ड्राई क्लीन कराओ, धुलवाओ और उसका पहन लो. क्या मसला होगा उस ड्रेस में? क्या किया होगा उसने उस ड्रेस के साथ? क्या बुराई है? आजकल हम ड्रेसेस पहनते हैं. मैंने ये कपड़े आज पहने तो मेरी बहन ने मुझे कहा कि मारिया तुमने इतने खूबसूरत कपड़े क्यों पहने? मेरी बहन आई हुई थी आज, तो मैंने कहा यार और कहीं जाना नहीं होता, तुम लोग आ रहे थे तो मैंने पहन लिए. तो उसने कहा बट इतने खूबसूरत. तो मैंने कहा यार माशाल्लाह माशाल्लाह इतने खूबसूरत थे इस साल कपड़े और मैं ये पहले भी पहन चुकी हूँ तो उसमें कोई बुराई नहीं. तो व्हेन आई सेल दीज क्लोथ्स, 2 दफ़ा पहने वो भी लाइव वीडियो में, किसी पार्टी में नहीं, तो उसमें क्या बुराई है? इन कपड़ों को क्या हो जाएगा? अगर आपको बुरा लगता है कि मारिया ने पहना हुआ है, गो एंड गेट देम ड्राई क्लीन्ड. कपड़े एज गुड एज न्यू हो जाएंगे. जब आप लोग जाते हो किसी आउटलेट में, सना सफीनाज के आउटलेट में जाते हो, आगा नूर के आउटलेट में जाते हो, जनरेशन के आउटलेट में जाते हो, खाड़ी के आउटलेट में जाते हो, आप एक कपड़ा ट्राई करते हो, ठीक है? आपने वो नहीं खरीदा, आपने 5 कपड़े लेके गए, आपने 4 नहीं खरीदे, एक आप खरीद के ले गए, तो वो 4 अब प्री लव्ड तो नहीं हो गए कि हो गए? ठीक है आपने वो थोड़ी देर के लिए पहने थे बट पहने तो सही, आपका जिस्म भी टच हुआ, राइट? सो उन कपड़ों को हम ड्राई क्लीन नहीं कराते. जो हमें धुले हुए कपड़े साफ सुथरे भेजते हैं उनको ड्राई क्लीन भी करा लो अपने दिल की तसल्ली के लिए. लेकिन स्टॉप सेइंग दीज थिंग्स के पुराने कपड़े मैं कभी नहीं लूंगी, मैं मर जाऊंगी ऐसी चीज़ नहीं लूंगी, मैं गंदी फटी हुई चीज़ पहन लूंगी, मैं नहीं लूंगी. ये मेंटेलिटी अब चेंज कर दो. एक और चीज़ मैं आपको बताती हूँ, पाकिस्तान में हम सब करते हैं. मैंने अपने कजन्स के कपड़े भी पहने हुए हैं, मैंने अपनी फ्रेंड्स के कपड़े भी पहने हुए हैं, मैंने अपनी बहनों के कपड़े भी पहने हुए हैं और अभी तक पहनती हूँ बिकॉज आई डोंट माइंड. तो हम प्री लव्ड क्यों नहीं ले सकते? अमेरिका में और यूके में प्री लव्ड की इंडस्ट्री इज बिगर देन रिटेल की इंडस्ट्री. रीसेल इंडस्ट्री कहते हैं उसको, आप उस पर गूगल कर लो. रीसेल इंडस्ट्री इज बिगर देन रिटेल इंडस्ट्री. पता नहीं कितने बिलियन की इंडस्ट्री है वो. क्योंकि अब लोग क्या कर रहे हैं, वो एक कपड़े लेते हैं, वो एक दफ़ा पहनते हैं और उसको बेच देते हैं. उन कपड़ों को कुछ नहीं होता. कितनी दुबई की ख़वातीन को मैं खुद जानती हूँ, वो जाती हैं ज़ारा से कपड़े लेती हैं. ज़ारा की बहुत अच्छी एक्सचेंज पॉलिसी है. ज़ारा से कपड़े लाती हैं, एक दफ़ा पहनती हैं, ज़ारा को वापस कर देती हैं और वो ना पूछते हैं ना कुछ, वो वापस भी ले लेते हैं.
آپ کو کیا پتا آپ کے پاس وہی کپڑا آ گیا. سو یو شوڈ نیور سے دیٹ. اور جب آپ بیچ رہے ہوتے ہو تو سامنے والے کی مدد ہو رہی ہے یار. کیا پتا کوئی ایسی لڑکی ہو جس کو اچھے کپڑے بھی پہننے ہیں, وہ کاپیز نہیں لینا چاہتی, کیونکہ پاکستان میں تو اب لون اویلیبل ہی نہیں ہے, صرف یا کاپی ملتی ہے یا اوریجنل ملتا ہے. تو وہ جو پہلے سستی والی لونیں آتی تھی وہ اب آتی ہی نہیں. امی اسے لاسٹ ایئر ڈھونڈ رہی تھی, امی کہتی ہیں مجھے اتنی مشکل ہوئی اور بالکل اچھے ان کو کپڑے نہیں مل سکے. تو اس سے بہتر ہے کہ وہ جو لڑکی ہے وہ جو ڈھونڈ رہی ہے لون, اس کو سلا جوڑا آدھی قیمت میں مل جائے گا, وہ بھی خوش ہو جائے گی, اس کو اچھی کوالٹی کے کپڑے مل جائیں گے, اس کے کپڑے خراب نہیں ہوں گے, اور آپ کو آدھے پیسے مل جائیں گے. آپ 2 یا 3 کپڑے سیل کر کے نیا کپڑے لے لینا. میں نے تو ہر سال کا منترا بنایا ہوا ہے کہ پچھلے سال کے بیچو اور نئے سال کے خریدو. زیادہ سے زیادہ کیا ہوتا ہے, مجھے اس کی سلائی کے پیسے نہیں ملتے واپس, کپڑوں کے واپس مل جاتے ہیں, میری پوری کی پوری وارڈروب بن جاتی ہے ایگزیکٹلی اسی قیمت میں. سو یہ اچھا نہیں ہے. کسی کی مدد بھی ہو رہی ہے, وہ مجھے دعائیں بھی دے رہی ہے کہ میں نے اس کو اتنے اچھے اور اتنے صاف ستھرے کپڑے بھیجے, ساتھ ہی میری بھی مدد ہو رہی ہے, مجھے اس کے پیسے مل جاتے ہیں اس کے بدلے میں. چیریٹی کرو, ضرور کرو. میں کہتی ہوں چیریٹی شوڈ بی یور فرسٹ پرائرٹی. لیکن مجھے یہاں بھی پتا ہے کہ لڑکیاں کہتی ہیں ہائی یہ والا ابھی نہیں, یہ والا ابھی نہیں, یہ ابھی نہیں کرتی. 2 سال تک وہ الماری میں لٹکے رہتے ہیں, وہ خراب ہو جاتے ہیں, اور پھر وہ چیریٹی کر دیتی ہیں خراب ہونے کے بعد, کیونکہ پہلے وہ یہی سوچتی ہیں اچھا میں ایک دفعہ اور پہن لوں, وہ ایک دفعہ آتی ہی نہیں ہے. جب ان کو آدھے بھی پیسے ملیں گے نا تو وہ ٹائم پہ ان کو سیل کر دیں گے. سو اسٹارٹ تھنکنگ آن دوز لائنس. چیریٹی کرو, ان کو بیچو, بٹ ان کو الماریوں میں برباد مت ہونے دو, ان کو الماریوں میں پڑے پڑے سڑنے مت دو, بیچ دو. ٹھیک ہے. ویب سائٹ از دیئر جس پہ ہزاروں کی تعداد میں امیزنگ کپڑے ہیں, آپ کو 2020 کی لانچ تک ملیں گی وہاں. میں نے آپ کو ہمیشہ کہا ہے کہ پری لو لینے میں کوئی برائی نہیں ہے. آئی کمپلیٹلی اگری ود تھنکنگ آن دیز لائنس. سوچنا شروع کرو کہ اس میں کوئی برائی نہیں ہے, کوئی برائی نہیں ہے. ہم اپنی امیوں کے کپڑے, اپنی بہنوں کے کپڑے, اپنی کزنس کے کپڑے, اپنی فرینڈس کے کپڑے پہنتے ہیں نا, تو اسی طرح سے اس کو. مجھے لوگ آ کے کہتے ہیں کہ آپ کا پیج بہت ایکسپینسو ہے. یار میں اپنے پیج پہ نا گند آنے نہیں دیتی. آئی ایم سوری ٹو سے, نہ میں فیکس آنے دیتی ہوں, نہ میں 2 نمبر چیزیں آنے دیتی ہوں. جو لڑکیاں اگر فیک بیچنے کی کوشش بھی کرتی ہیں, جب ان کو پتہ چلتا ہے کہ ان کو کمیشن دینا پڑے گا, کیونکہ ظاہر ہے جب وہ بائر کو کپڑے پہنچیں گے تو میں ان کو کہوں گی کہ یہ تو فیک کپڑے ہیں, تو میرے پاس کوئی اس طرح کی چیز نہیں آتی. تو میرے پاس صرف اچھی چیزیں آتی ہیں. جو آپ کو تصویر میں نظر آ رہا ہوتا ہے ایگزیکٹلی وہ چیز آتی ہے. اب میں آج پتہ نہیں کس پیج پہ, میں نے 6 پیجز پہ آج پڑھا ہے کہ مجھے یہ مل گیا, پتہ نہیں میں نے کون سے پیج سے خریدا تو یہ چیز آئی. وہ لٹرلی مجھے اتنی ہنسی آئی کہ میں نے اس کی تصویر لے لی اور میں نے اپنی بہن کو دکھایا. میری بہن بھی ہنس کے پاگل ہو رہی تھی کہ ماریا یہ بھیجا انہوں نے. سو ایسے پیج سے لو جو آتھینٹک ہو یار, جو آپ کے لیے میں نے لوگ رکھے ہوئے تاکہ آپ لوگوں کو غلط چیز نہ پہنچ جائے. آپ پھر جا کے کہیں اور سے خریدتے ہو, پھر میرے پاس آ کے رونے پٹنے شروع کر دیتے ہو کہ میں نے آن لائن پہ میں ٹرسٹ نہیں کرتی کہ سب خراب بھیجتے ہیں. اسی لیے میری چیزیں ایکسپینسو ہیں, کیونکہ ہم صرف اور صرف اچھی چیز لگاتے ہیں, اور جو چیز لگاتے ہیں وہ جو دکھا رہے ہیں وہی آپ